जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपका मेज़बान हैदर राना और आज हम उस जगह मौजूद हैं जहाँ पर एक ऐसे शख्स ने जन्म लिया और जन्म लेने के बाद वो सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रहा, पूरे पंजाब में उसके नाम के डंके बोले गए। और ये वो गली है, मेरा कैमरामैन दिखा सकता है, ये वो घर है। अब मेरे नाज़रीन देखना पसंद करेंगे कि ये घर जिसका है उसका नाम है आतिफ चौधरी, जिसने अपनी जिंदगी में ऐसे ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए जिससे पंजाब पुलिस ही नहीं बल्कि लाहौर के पंजाब के जितने भी उजरती कातिल हुए इसके नाम से खौफ खाते थे। और यहां तक कि पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की जितनी भी मारूफ अदाकारें थी इसके नाम से जिधर ये कहता था वो वहां पर जाने पर मजबूर हो जाती थी। ये वो घर है जहां पर आतिफ चौधरी ने जन्म लिया, क्योंकि ये अपनी फैमिली का इकलौता बेटा था। इसकी एक बहन थी और यही इसके वालिद साहब जो थे वो किताबों का उनकी दुकान थी। ये वो कमरा है, आज ताला लगा हुआ है क्योंकि आज यहाँ पर कोई रहने वाला नहीं है, क्योंकि ये घर जो है ये रेंट पे दे दिया गया है। क्योंकि उसकी फैमिली तो थी नहीं, क्योंकि बचपन में ही माँ का साया जो था वो उसके सर से उठ जाता है और पढ़ाई में कोई इतना लायक नहीं था, बस गुजारा माफी था। गलत महफिल ने उसको गलत रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर किया। देखें जी, छोटी छोटी सीढ़ियां हैं और एक नीचे कमरा है और सेकंड ये दूसरा कमरा है। और यहां पर आतिफ चौधरी, आतिफ की बहन और उसके वालिद और उसकी माँ बड़ी मुस्बत अंदाज से जिंदगी गुजार रही थी, लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि आने वाला वक्त जो है मेरे बेटे के लिए एक ऐसी तारीख रकम करेगा जिसमें उसने पंजाब में जहन की दुनिया में ऐसा कदम रखा कि लोग उसके नाम से खौफ खाते थे। ये देखे जी, हाँ ये जी 1.5 से 2 फुट की ये सीढ़ियां और जहां पर उसने चहलकदमी, बहन के साथ खेलना और वालिद साहब के साथ मोमेंट करनी, जो जिंदगी गुजारता गया। ये जी ये देखे, ये 3 मरले का घर है जहां पर जिंदगी का आगाज करता है। ये हम आतिफ चौधरी के घर की चौथी मंजिल पर मौजूद है। अब ये दोनों पोर्शन जो है इनके चचा साथ भाई हैं जिन्होंने जिनके ये उनकी कस्टडी में है ये घर, जिन्होंने ये दोनों पोर्शन जो है रेंट पे दे रखे हैं। यहां से आज से तकरीबन 40 साल पहले, 45 साल पहले एक शख्स ने जिंदगी का आगाज किया। आगाज क्योंकि ये एक ऐसा मोहल्ला है, ये एक ऐसा इलाका है जहां पर शरीफ इंसान का रहना नामुमकिन है, क्योंकि यहां पर जो टेढ़ी आंख रखता है, जो टेढ़ी गुफ्तगू करना जानता है, उसी का दबदबा, रौब और इलाके में सह होती है। जिन्हों पंजाबी जगंदे ने ना कि मैं अक्सर औकात जब भी गैंगस्टर पे स्टोरी करता हूँ, क्रिमिनल्स की एक्टिविटीज पे स्टोरी करता हूँ, वहां पर इसी इलाके की, क्योंकि ये वो इलाका है जहां पर नामी ग्रामी टॉप 10 का आगाज होता है। ये लोहारी गेट पे ये देखें, हम इमारत की चौथी हम फ्लोर पर मौजूद हैं और ये देखें कितनी छोटी छोटी गलियां हैं जहां पर जो है रहना जो है वो मुश्किल है आज के दौर में। नाज़रीन, जैसे कि आपने ये गलियां देखी हैं, छोटी गलियां हैं जहां पर जीना, जहां पर रहना मुश्किल है आज के दौर में। और इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए आतिफ चौधरी ने ऊंचे ख्वाब देखे और ख्वाब ये देखे कि मैं अपनी जिंदगी में, क्योंकि माँ बाप का अकेला अकलौता बेटा हूं, और मैं अपनी माँ और अपनी बहन को तमाम सहूलतें दूंगा। इलाके के लोगों ने उसको गलत महफिल पर बैठने पर मजबूर कर दिया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जहांगीर और वो मजीद
ہمارے ناظرین کو بتائیں گے کہ عاطف چودھری کی زندگی کا آغاز اس گھر سے ہوا اور کس طرح اس نے جرائم کی دنیا میں قدم رکھا اور جرائم کی دنیا میں قدم رکھنے کے بعد لاہور شہر میں پنجاب بھر میں اس کے نام کے ڈنکے بولے گئے. جی السلام علیکم. السلام علیکم صاحب، کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. جہانگیر بھائی ناظرین کو بتائیں کہ عاطف چودھری نے اس گھر میں اپنی پہلی آنکھ کھولی اور آنکھ کھولنے کے بعد اس نے غریبی دیکھی. باپ کتابیں فروخت کیا کرتا تھا, چھوٹی بہن تھی, گھر کے اخراجات بمشکل پورے ہوتے تھے, لیکن ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد وہ کس طرح جرائم کی دنیا کا حصہ بنا. بہت شکریہ رانا صاحب. رانا صاحب بات ایسی ہے کہ جب انسان جب غربت میں ہو نا, غریب ہو, تو والدین کو دیکھتے ہیں اپنے. چھوٹی عمر میں عاطف چودھری کی جو والدہ تھی وہ فوت ہو چکی تھی. اس کے بعد چاچا افضال مطلب ان کے والد صاحب ہیں عاطف چودھری کے, تو یہ جی دوسری شادی کر لیتے ہیں. دوسری شادی جب کرتے ہیں تو یہ اسکول گیا ہوتا ہے, اسکول سے آتا ہے واپس تو آ کے اپنی ماں کو کہتا ہے جی کھانا گرم کر دے. تو اس کی والدہ کہتی ہے وہ نیچے ہے تو خود ہی جا کے کر لے. تو وہ اسی چھت پہ یہاں پہ بیٹھی ہوتی ہے, تو یہ ان کو کہتا ہے جی کہ آپ مجھے خود گرم کر دے. وہ ان کی والدہ جو فوت ہو چکی ان کو کہتی ہیں, تو لازمی سی بات ہے کہ دوسری والدہ تھی ان کی, تو دل برداشتہ ہو کے وہ کہتا ہے کہ نہیں جی وہ آپ کر کے لائے. تو وہ ان کی تھوڑی سی ہوتی ہے بات, وہ ہلکی سی کوئی چھری کی نوک انہیں چبوتا ہے یا مارتا ہے, تو یہ چلا جاتا ہے گھر سے, بھاگ جاتا ہے. بھاگ کے اس کے جو چچا ہے سنت نگر اس کے چچا رہتے ہیں, وہاں پہ چلا جاتا ہے, ان کے پاس ہی رہتا ہے. جب 3 ایج سے اوپر آتا ہے تھوڑا سا, تو اس کے والد اس کو موٹر سائیکل لے دیتے ہیں. یہ موٹر سائیکل لے کے ادھر ادھر آوارہ گردیاں شروع کر دیتا ہے. اچھے برے لوگوں میں بیٹھنا اٹھنا شور, لازمی سی بات ہے جب اچھے برے لوگوں میں بیٹھیں گے آپ تو آپ خود تو ٹھیک نہیں رہیں گے. تو پھر یہ جی وہ جیسے یہ کام اس کا یہ بیٹھنی اٹھنی غلط ہو جاتی ہے, تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ محلے میں علاقے میں نا وہ لوگ دیکھتے ہیں جو تھوڑے بہت اثر و سوکھ والے ہوتے ہیں کہ یہ لڑکا کس طرف جا رہا ہے. اب انہوں نے دیکھی یہ بہادر تو ہے ہی, تو پھر وہ ہلکی پھلکی جو ہوتی ہیں نا لڑائیاں شڑائیاں وہ ہوتی ہیں, 1-2 پرچے ہوتے ہیں 13-20-65 کے ناجائز اسلحے کے. تو پھر یہ جی وہ جو کہتے ہیں لوگ ایسے پہلوان ٹائپ ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں وہ دکاندار کے پاس گیا دینے پیسے شروع کر دیتے, عادت پڑ جاتی ہے. پھر یہ کام سٹارٹ ہوتا ہے آہستہ آہستہ, وہ جوئے لٹنے شروع کر دیتا ہے. ادھر اپنا علاقہ لوہاری, ادھر آسے پاسے, ویسے بھی آسے پاسے کنے پہلوان گزرے نے, نیفا بابا وغیرہ, پیچی پتہ نہیں نامی گرامی کافی ادھر. پیچی تسی یہ گل بڑی اچھی کی ہے. پیچی دی والدہ جڑی بن ہوئی وہ خلاف 150 کے قریب مقدمات ہے سی, لیکن پیچی بھی عاطف چودھری ہونا کو کنی کھڑکاندے سی. لیکن وہ دیکھو نا, وہ تسی خود ہی دیکھ لو کنی تے کتراندا سی, لیکن جڑی بانو اوندا منڈا سی نانی والا, جنوں بانو نانی والا کہندے, وہ بھی انہوں نے ہی مارا عاطف چودھری انہوں نے. تو یہ جی بات نہ ادھر تک نہیں رہتی, پھر یہ بات نکلتی ہے باہر اور نکلتے یہاں سے. آپ کو پتہ ہے کہ کالی پتا ہوا ہاں بالکل. وہ دیکھو جی جوا کھویا نے موقع تے 50 کوئی کھلاڑی بیٹھے سی, وہ 50 دے کولوں نیب ہویا, تسی اندازہ لاؤ. جہانگیر بھائی مجھے اب میرے ناظرین کو بتائیں کہ کالج میں اس کی انٹری جو تھی, کیونکہ پڑھا لکھا تو تھا نہیں ہے, ان پڑھ ہی ہے سی, ہے غلط محفل کا حصہ ہے سی, اور کالج انٹری کنج پہنتی. دیکھیں جی جب نا وہ 90s کا دور ایسا خطرناک دور, میں ہمیشہ کہتا ہوں یہ جب نا ادھر سے نام نکلنا شروع ہوا نا, وہ آسے پاسے جوئے والے کو پیسے آنے شروع, تمہیں پتا اسٹوڈنٹ بھی ساری فیڈریشن جڑی آسے پاسے لگی ہوئی سی. پھر وہ انہاں دی ہیلو آئی ہوندی عابد چودھری وغیرہ نال, اوتھے جا کے گروپ بند عابد چودھری, اسد پرنس, آغا نوید, خالد ہیرا, ایک سہیل مچ, یہ سارے دوست ہوتے ہیں تو گروپ بن جاتا ہے. اور گروپ بن کے آپ کو پتہ ہی ہے, اب یہاں پہ میں اب اسد پرنس کی بات آ گئی ہے, اور اسد پرنس آیا تو ارشد امین چودھری بھی لازمی بات ہے, وہ بھی انٹر ہو گئے اس میں. اب یہ چیزیں جیسے سٹارٹ ہوتی ہیں نا, تو ان کا اسد پرنس کا ایک ایشو بنتا ہے سٹارٹنگ میں جب ہوتا ہے. تو یہ ہوتا ہے تو ایک لڑکی سے وہ اسد پرنس سے ایک بندے کو, لڑکے کو مارتا ہے, اس کو مارنے کے بعد جیل چلا جاتا ہے. کچھ کہتے ہیں جی کہ اس نے پروفیسر منصور جو تھا, جو سول لائن پڑھاتا تھا, اس سے بتا مانگا تھا. یہ بالکل بات آپ کی بات بڑی اچھی ہے کہ یہ بالکل آپ نے حقیقت پر مبنی گفتگو کی ہے کہ یہ اسد پرنس نے حقیقی معنوں میں
प्रोफेसर से ही भत्ता मांगा। लेकिन अगर खालिद हीरे की बात सुनी जाए तो खालिद हीरा ये कहता है, क्योंकि वो भी एक मेंबर था ग्रुप का ये सारा, तो वो कहता है कि जी जब वो उस मर्डर केस में जब सतप्रीत अंदर गया था ना, तो वो सुलह के चक्कर में जिनका मर्डर हुआ था, तो पैसों का लेन देन हुआ था जिसपे उन्होंने बयान देने थे, और प्रोफेसर साहब जो थे इन्होंने कहा था जी मैं आपकी खत्म करवा देता हूँ, तो ये पैसे सारे प्रोफेसर के पास थे, तो प्रोफेसर ने वो अगली पार्टी को नहीं दिए, तो हम वो वसूल करने जाते हैं। अब आप जैसे कह रहे हैं कि जी इन्होंने भत्ता मांगा था, लेकिन साथ में ये भी बातें हो रही है कि वो भत्ता नहीं था। लेकिन नाज़रीन, जहांगीर भाई ने ऐसी गुफ्तगू मंजरेआम पर लेकर आते हैं कि ये कहते हैं कि जी प्रोफेसर, जो कि हमने लातदाद मुतअद्दिद व्लॉग्स में हमने सुना, यहां तक कि आबिद बॉक्सर का भी ये कहना है कि प्रोफेसर से आतिफ चौधरी, असद और खालिद हीरा ने पैसे बतौर भत्ता मांगा था, जिस पर इनकारी के चक्कर में मुझे एसपी जो थे जुबैर वो बुलाते हैं। बुलाने के बाद फिर हम जो भी फर्दन कार्रवाई है जंगीर बताएंगे। वो प्रोफेसर जिसको आज 30 से 35 साल गुजर जाने के बावजूद, जिसको हम ये कहते थे कि इन लोगों ने प्रोफेसर से पैसे तलब किए, जबकि असल हकाइक आज जहांगीर ने बआसानी और बड़े मुख्तसर अल्फाजों में बयान किए हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब असद ने प्रोफेसर से पैसे तलब किए तो वो क्या इनके अपने थे? मेरी बात से वो बात वही आ गई ना, वो कह रहे हैं कि वो हमारे पैसे खुद के थे जो हम मुझसे मांग रहे थे, और ये जब कहते हैं कि जी हम बात जगह पे कहा जाता है जी के प्रोफेसर को इन्होंने फोन करके कहा कि पैसे तैयार रखते सी आ रहे हैं, लेकिन खालिद हीरा का ये कहना है कि प्रोफेसर ने खुद हमें फोन किया था कि आपके पैसे तैयार हैं, आप आके ले जाओ। मगर जंगीर भाई, प्रोफेसर ने एप्लीकेशन इनके खिलाफ दी थी और एसपी जुबैर को दी, और उसको ये अल्फाज कहे थे कि मुझे असद का फोन आ रहा है और वो मेरे से तकरीबन उस टाइम का लाख सवा लाख रुपए मांग रहे हैं। तो जबकि प्रोफेसर ये असद, आतिफ और ये जो है इनको खुद बुलवाता है। हाँ जी बिल्कुल, ये खालिद हीरा का कहना है कि ये खुद हमें कॉल करता है, हम समदाबाद के पास होते हैं, वहां से घर को घुमाते हैं और हम इस तरफ आ जाते हैं, आके हम देखते हैं तो दूसरी साइड से एंटर होते हैं, ये भी रिवाज गार्डन में रहता है। कहता है आगे देखते हैं ना तो ग्राउंड की जो लाइटें हैं वो भी बंद होती हैं और आसपास घरों की भी लाइटें बंद होती हैं, तो हम कहते हैं पता नहीं। तो मैं इनको कहता हूँ अपने आतिफ चौधरी को कि आतिफ भाई आगे मैंने कुछ ठीक नहीं लग रहा, क्योंकि वो कहता है कि जो मैं आगे बैठा हुआ था और असद प्रिंस और ये जो था अपना आतिफ चौधरी, ये दोनों पीछे बैठे हुए थे और गाड़ी आगा नवी चला रहा था। तो वो हम देखते हैं कि यार हमें मुझको अच्छा नहीं लग रहा माहौल, तो वही पुराना डायलॉग आतिफ चौधरी आपको 90s में चला था, मोहब्बत जी जान दो गड्डी, अगर प्रोफेसर साड़ा वो असद प्रिंस से पूछता है कि प्रोफेसर के साथ तेरा कैसा ताल्लुक है, कहता प्रोफेसर वो बंदा ठीक ही गावे, वो साढ़े नाल कोई नहीं भी करेगा तो फिर भड़का देंगे। और वो एसपी जुबैर जो था उसने आबिद बॉक्सर को कहता है कि आबिद बॉक्सर जा यार प्रोफेसर के घर जा और प्रोफेसर के घर जाके जो भी मसला है उन्हें हैंडल कर। आबिद बॉक्सर जब प्रोफेसर के घर पहुंचता है और सारी आपस में बैठकर मीटिंग चल रही होती है कि जनाब इंज उन्हों का फोन आया, इन्ने वो पैसे मंगते पे 50,000 के करीब मंगते पे ने, और मैं जबकि मेरे को नहीं है, मैं देन तो इनकारी ही गया वा, और उन्होंने मनु जान तो मार देने की धमकी दी है। प्रोफेसर अब आबिद बॉक्सर ये सारी बातों को सुन रहा होता है। अभी जैसे ही सुन रहा होता है तो एकदम फोन की घंटी बजती है, और फोन की घंटी जो बजती है बजन तो बाद वो प्रोफेसर चुकता है। प्रोफेसर कहता है हेलो, कहता है आतिफ चौधरी गल करना पिया 10 पैसे को तो देने। अब वो कह रहे कि जी अभी इस ई में गुफ्तगू कर रहे थे, ये इस ऊ के चक्कर में बॉक्स को इल्म हो जाता है कि ये आतिफ का फोन है, और वो कहते कि जिन जो कह रहे हैं तुम मल है। और ऐसे ही वो कहता है कि जनाब ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਮੀ 8 ਵਜੇ ਆ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇਣਾ। ਆਸਿਫ ਕਹਿੰਦਾ ਓਕੇ ਡਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ ਰਾਤੀ 8 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਚੱਕਰ ਲਾਵਾਂਗੇ और पैसे से वसूल कर लवांगे। अभी ये आबिद प्रोफेसर से गुफ्तगू कर ही रहा होता है कि सडनली दरवाजे पर नोक होती है, और ये ग्रुप जो था 4 बंदों पर मुश्तमिल ग्रुप जो था घर में एंटर हो जाते हैं।
आबिद बॉक्सर ने अपने मुख्तलिफ व्लॉग्स में ये लातदाद बरपा ये कहा है कि जब ये लोग आते हैं तो मेरे पास ना तो हथियार है और ना तो कोई ऐसी चीज है कि मैं इनका मुकाबला कर सकूं, क्योंकि चारों ही खतरनाक तरीन, अब चारों ही इतने गैंगस्टर थे कि अब आबिद कहते हैं कि जी मुझे ये कहा गया कि जी मैं वो प्रोफेसर को कहता हूं कि प्रोफेसर को कहते हो यार तू अनु खली बली कर। आबिद अब झुक जाता है और उसके साथ उसका कांस्टेबल जो होता है वो भी सेफ साइड हो जाता है। अब ये मौके पर प्रोफेसर जो था वो थोड़े से पैसे देता है, देने के बाद कहता है कि यार ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫਿਲਹਾਲ ਇੰਨੇ ਹੀ ਪੈਸੇ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਆ ਜਾਣਾ, इंशाल्लाह ताला मैं ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਕੀ ਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਦੀ ਅਦਾਇਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਅਦਾ ਕਰ ਦਵਾਂਗਾ। अब ये ਹਸਬ ਮੂਲ के मुताबिक ਚੜੇ ਛਾਣ ਮੁੰਡੇ ਸੀ, ਆਯਾਸ਼ ਮੁੰਡੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸਾ ਕੋਈ ਮਾਇਨੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਸੀ, ਪੈਸਾ ਮਾਇਨੇ ਵੀ ਰੱਖਦਾ ਸੀ ਪਰ ਪੈਸਾ ਖਰਚੇ ਵਕਤ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸਾ ਕੀਮਤੀ ਤੇ ਹੈਗਾ ਸੀ ਔਰ ਇਸ ਪੈਸੇ ਦੇ ਹੀ ਚੱਕਰ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਦੇ ਕਾਟ ਵੀ ਉਤਾਰੇ। अब होता कुछ यूं है कि पैसे वसूल करते हुए चले जाते हैं। अब ये सारा वाकया जो है आबिद बॉक्सर अपने एसपी को बताता है। एसपी को जब बताता है, एसपी कहता है कि यार कल तुसी पूरी तरह तैयारी दे नाल जाना, कहते ओके सर। नेक्स्ट डे आता है पूरी तैयारी दे नाल आबिद बॉक्सर उसके साथ पूरी टीम और रिवाज गार्डन को पूरे चारों अतराफ पर पुलिस की नफरी के साथ पुलिस के कांस्टेबल मुख्तलिफ लोकेशन पर खड़े होते हैं। अब ताकुब किसका किया जा रहा है? आतिफ का, आगा निधि का, असद प्रिंस का और खालिद खीरे का। अगले दिन क्योंकि पसंद की रात हो, अब ये प्रोफेसर को फोन करते हैं, कहते हैं कि हाँ जी जनाब मोहब्बत जी दसो हुक्म करो आ जाइए। कहते हैं कि जी आयो। अब आप जब आबिद बॉक्सर ने चारों तरफ पर अपनी फील्डिंग लगा रखी होती है, अब आबिद बॉक्सर इंतजार कर रहा है, वक्त गुजरता जा रहा है, लेकिन घर की जो घर की जी घंटी हैगी थी ना वो बजती नहीं पई थी। अब ये पूरे अलर्ट खड़े थे कि फोन आता है, फोन आने के बाद कहते हैं कि हाँ जी जनाब आ जाइए। वो कहते जनाब आइयो, आधे घंटे तक से आ रहे। अभी ये इन्होंने कहा कि आधे घंटे तक आ रहा हूं, तो अभी ये फोन बंद किया तो फ्यू सेकंड में ही असद प्रिंस और उसके साथ आगा निधि घर के अंदर एंटर होते हैं, हाथों में क्लेशन और रात की तारीखी है और जनाब साहब इलाके में ये लेफ्ट और राइट, क्योंकि बसंत की रात है और फायरिंग जो थी उस वक्त बसंत की रात को काफी फायरिंग की जाती थी क्योंकि कानून इतना सख्त नहीं था जो आज है। और आगा नवीद असद को कहता है कि यार खतरे की घंटी की तो मनु अच्छा नहीं लग रहा, हो सकता है कोई अभी नबी ना हो जाए। कहता यार कोई गल नहीं चल आ चलिए। अब आबिद पूरे साथ में है, असद प्रिंस खौफ खा जाता है कि यार फायरिंग होती थी, उस खौफ के चक्कर में असद प्रिंस फायरिंग करता है। जब वो फायरिंग करता है तो आबिद बॉक्सर, जब आबिद बॉक्सर ये देखता है सडनली वो भी अटैक कर देता है, जिस पर असद प्रिंस के पेट पे गोलियां लगती हैं, आगा निधि को भी टांग पे फायर लगता है और अब फायरिंग का तबादला ख्याल जो था वो जारी और सारी थी। अब ये बाहर निकलते हैं, अब ये पूरी हरकत जो जितनी भी आबिद बॉक्सर की टीम थी, अब इनको अपने शिकंजे में लाने के लिए वो इन पे हमला कर देते हैं। लेकिन अब जो हुआ आगे क्या होता है, मेरे साथ जहांगीर है, वो बताएंगे कि ये वाकया होने के बाद आतिफ चौधरी, आगा निधि किस तरह वहां से निकलते हैं। मौलाना साहब देखिए, जैसे ही ये इनके ऊपर ये प्रोफेसर के पास जाते हैं, वहां पे आबिद बॉक्सर से टकराव फायरिंग होती है, उसमें असद प्रिंस को मौके पे ब्रस्ट लगता है, वो मौके पे ही हलाक हो जाता है। और उसके बाद फिर जो खालिद ही रहा उसको भी फायर लगते हैं, ये पीछे कमर पे लगते हैं और टांगों पे लगते हैं, तो इसको जख्मी हालत में उठाते हैं और इसको लेके गाड़ी में डालते हैं। और साथ जो आगा नवीद है उसको ये माथे पे यहाँ से फायर छू के गुजरता है, तो ये फिर उधर से निकलते हैं, तीनों निकल के ये अनारकली की तरफ आते हैं। और ये शुरू से इनका एक रूल रहा है कि ये ना, जब आतिफ चौधरी जब भी ऐसे, वो गाड़ी का एक्सपर्ट था चलाने में, उसकी ड्राइविंग बहुत अच्छी थी, तो वो उधर से निकलता है और निकलते ही ना वो सबसे पहले अपनी गाड़ी चेंज करता है। वो उनसे पूछा था खालिद हीरा वगैरह दोस्तों ने, यार ये तू हर वारी की करना है? उन्हें क्या है कि ਜਿਹੜੇ 2-3 ਘੰਟੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕਾਲਾਂ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ, ਨੰਬਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹ 2-3 घंटे ਅਸੀਂ ਜਿੱਧਰ ਚਾਹੀਏ ਅਸੀਂ ਜਾ ਸਕਣੇ ਹੈਗੇ। मैं ऐस गलों गड्डियां बदलना है। ये इधर आते हैं तो DIG जेल खाना जात होता है,
ये नारकली, वो पुरानी जीपें जो चल रही थी वो उनसे छीनते हैं। वो देखता है उसको, बताता है जाके गाड़ी की तरफ, ठीक है जी, कहता है जी खालिद हीरा मौके पे मौजूद है, ये उसके अल्फाज हैं। कहता है जी वो आतिफ चौधरी जाके कहता है जी गड्डी दे दो, और मैं DIG, वो कहता है तू DIG तो मैं आतिफ चौधरी, वो अपने ड्राइवर को कहता है यार दे दे गड्डी, और उसके साथ बात भी करते हैं कि यार मैं गड्डी तेरी ना जल्दी छड़ देगा। ये उधर से माल रोड निकलते हैं, माल रोड से ड्यूटी फ्री शॉप, वहां पे जाके फिर ये गाड़ी छीनते हैं, वहां से गाड़ी छीन के तो फिर ये निकल जाते हैं। वो फिर निकल के पूरा खालिद हीरा को मुकामी हॉस्पिटल में मुकामी नहीं, ये फिरोजपुर रोड की तरफ चले जाते हैं, वहां पे ये जाते हैं जनरल हॉस्पिटल, वहां पे उसको छोड़ते हैं। 2 लड़के होते हैं, उनको राहगीर जो जा रहे थे उनको कहते हैं यार ये एक्सीडेंट होया है, इन्हों अंदर एडमिट करवा दे। तो वो आगे उसको लेके जाते हैं, तो खालिद हीरा कहता मैं देखता हूँ, तो आगे ना वो पुलिस वाले पहले ही खड़े होते हैं, तो मैं उनको कहते यार मुझे थोड़ा सहारा दो, मैं चल के अंदर चला जाता है, डॉक्टर को जाके कहता है मैंने गोलियां बजियां ने, राह जाते राहगीर नो खालिद हीरा कहता है मैंने एडमिट कर लो, वो उसका इलाज मुआवजा करना शुरू कर देते हैं। तो उसके बाद फिर वो पुलिस आ जाती, थोड़ी देर बाद उसको कहती इस नाम का बंदा आपने उसकी ट्रीटमेंट आप जारी है, तो उसके बाद वो उसकी ट्रीटमेंट के वो कहते हैं चले जी करे ठीक है। तो वो ये इनको ना ये कहते हैं ना पंजाबी जितनी वधी होवे ना ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਢੱਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ है। ये फिर इसको जुडिशल करवा देते हैं, दहशत गर्दी कोर्ट में सिकंदर हयात दहशत गर्दी के जज साहब होते हैं, उनकी अदालत में इनको पेश किया जाता है खालिद हीरे को 7 साल की कैद हो जाती है। वो अब प्रॉपर्टी का काम कर रहा है, वो उसने सारी वो लाइन छोड़ दी है, वो खालिद हीरा जो है प्रॉपर्टी का काम कर रहा है। अब बाकी बच जाते हैं ये 3, अब तीनों के साथ अब मैं जेल का इनका वाक्य आपको बता देता हूँ। एक तो ये है कि असद प्रिंस की दहशत के चक्कर में, नहीं साहब ये बताएं कि जब तक, ये तो आपके बात बिल्कुल ठीक है, जब तक असद प्रिंस जिंदा रहा है तो लाहौर का नामी गिरामी जो अपने आप को डॉन कहने वाला था ना, अरशद मीन चौधरी, वो इसके नाम से खौफ खाता था, और उसका ये कहना था कि यार मैं उन्हें अपनी ना जेल दे बैठ के भी अरशद मीन चौधरी ने अपनी जमानत जी मनसूख कर दी। उन्हें कहते यार जो तक असद प्रिंस जिंदा है ना मैं बाहर नहीं आवांगा। और फिर ये अरशद मीन चौधरी ने आबिद बॉक्सर से राब्ता करता है और कहता है कि यार तू किसी ना किसी तरीके नाल असद प्रिंस ਨੂੰ मरवा दे तो बाकी आसिफ ही गैर है मैं देख लवाऊं। और जब असद प्रिंस दुनिया से रुखसत होता है तो फिर ये अरशद मीन चौधरी बाहर आता है। ये अब देखिए क्योंकि लाहौर में दर्जनों से जायद ऐसे गैंगस्टर हुए हैं जो जिनकी आपस में ही दुश्मनदारी का सिलसिला जारी होता रहा है। किसी ने क्या कि यार मैं तेरे तो बड़ा, उन्हें कहा मैं तेरे तो बड़ा, और कहा इतने हथ तू ना पाई, उन्हें कहा तू भी इतने हथ ना पाई। इसी तरह लड़ाई का इनका सिलसिला जो था जारी सारी रहा है। लेकिन जब ये वाकये के बाद बॉक्सर का जो एम था, जो मिशन था, वो था आतिफ चौधरी को अपनी हिरासत में लेना। और कहा यह जाता है कि तकरीबन 4 से जायद मर्तबा आतिफ और आबिद बॉक्सर का टकराव भी हुआ और उसमें इस हद तक फायरिंग होती है। और उस टकराव में मैं अपने नाज़रीन को यह बताऊंगा कि एक टकराव यह होता है कि ड्यूटी फ्री शॉप में आबिद बॉक्सर अपने गनमैन के साथ मौजूद था और आतिफ चौधरी वहां से गुजर रहा हो, और वो देखते हैं आबिद बॉक्सर को देखते हैं और वो उसी टाइम उतरता है और फायरिंग का सिलसिला जो है वो स्टार्ट कर देता है, जिस पर आबिद बॉक्सर भी बहादुर इंसान है कहता है कहता मोहम्मद जी ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਬੰਦੀ ਹੋਈ ਸੀ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਚ ਗਏ। ਆ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਆਣਾ ਕਿ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਅੱਜ ਵੀ ਮੇਰੀ ਵਧਾ ਦੀ क्योंकि मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੱਡਾਂਗਾ नहीं। और आबिद बॉक्सर ने ये कहा था चल तो ਮੈਨੂੰ वक्त दस टाइम दे और उस टाइम पे मैं भी पहुंचाऊंगा। और इन दोनों में टाइम का तबादला ख्याल होता है और वो टाइम जो था क्या था जंगीर। देखिए लाला साहब, एक तो आबिद बॉक्सर चल रहा था, एक तो आबिद बॉक्सर के साथ टकराओ 4 बार आमने सामने, और इस तरह ही अरशद अमीन चौधरी पे भी कितनी बार इन्होंने अटैक किया। एक बार तो अटैक में उसका जो वो बला भाई था आरफ चौधरी वो जख्मी हुआ, एक उसके साथ परवेज नाम का बंदा था वो जख्मी हुआ। ए जे उत्थे कालू शाहपुरी कोलोरा जुआ खो सकते ने 90s 14 भी बड़ा चल रहा सी, जोर ही का। लेकिन अगर उन्होंने पै गया उन्होंने नहीं मन्ने हैगा, बाकी पीछे कौन रह गया क्योंकि आगे से गुजरा आतिफ चौधरी है मोहब्बत जी और रीमा का घर ही गया,
अब देखिए जो भी नाम सुनने के साथ ही लोगों पे फायर करना शुरू कर, वो मानेगा किसी का पहलवान? अब मशहूर तरीन एक गुजरी है गोगी भट्ट, गोगी भट्ट, उसको भी अपनी वालदा कहता था, उसको अम्मी जी कहता था। अम्मी जी क्यों कहता था? वो अब सोशल वो कहते हैं जी, कुछ कहते हैं कि नहीं इस तरह का बच्चे का सिलसिला नहीं था, कुछ कहते हैं जी है कि वहाँ पे जितने एक्टर से प्रोड्यूसर सबसे वो बता लेता था, कुछ कहते हैं कि ऐसा सिस्टम नहीं था। अब ये लड़कियां नौजवान खून उबलता हुआ खून है, किसी को मानना नहीं, तो चीजें तो इसके पास खुद ब खुद ही चल के आ रही है। कोई कहते जी ये सियासतदानों ने इससे वो जो भी करते थे अपने बाजुओं पे अपने बलबोते पे करते थे, किसी को साथ लेके नहीं चलते होते थे। इस तरह के कितने इनके वाकयात ऐसे ही चलते आ रहे हैं। अब एक इनका दोस्त था, वो अतीक मोटरसाइकिलों के सारे कहते हैं यार ये मोटरसाइकिल मैकेनिक भी नहीं था, ये मोटरसाइकिल चलानी जानता था, वन व्हीलिंग वगैरह करता था। तो इसे वो अतीक इसका दोस्त इसलिए इस वजह से बना था कि ये उसे ना अपनी मोटरसाइकिल जो है ना वो ठीक कर लेता था, ये मोटरसाइकिल भी सही करना जानता था। ऊपर से ये जब इकट्ठे होते, जब ये कहते हैं जी हम इलाका गैर चले गए हैं, वहां पे जाके बैठे रहे। इनके साथ एक टीना नामी इनकी फ्रेंड थी, वो भी इनके साथ ही होती थी। वो कह रही थी इससे कि निकाह करना चाहिए, लेकिन आतिफ चौधरी नहीं मान रहा था, ये भी साथ में चलना चाहिए। यहाँ पे आपके बात सेकंड करूंगा कि यहाँ पे बताया जाता है कि आतिफ चौधरी जब उसका लाहौर शहर में नहीं बल्कि पूरे पंजाब में उसका नाम बन चुका था, तो वो वाइट कलर की गाड़ी पर, कभी कभार वाइट कभी जीप पर, जो इसकी चाहने वाली खवातीन होती थी जिनको ये खुद चाहता था, ये गाड़ी पर बैठा कर फूल को लेके जाओ, और लड़कियों के हाथों में क्लेशनकोफ भी हुआ कर ये वो ऐसा। क्योंकि लाहौर में जितने भी शान स्टूडियो, एवरन स्टूडियो और बारी स्टूडियो में जितनी भी फिल्म एक्ट्रेस थी जो काम करती, जब ये इलाका गैर जाता है और वहां पर उनको एक फोन कॉल पर उनको बुलवाता है, और वहां पर भी रकासाओं का रक्स आम किया गया था। और अब आते हैं कि आतिफ चौधरी की अख्ताम के बारे में, कि किस तरह वो अपने आखिरी जो सांसें थी उसने किस तरह। अब देखिए जी, जैसे उसका बहुत असर सूख था अरशद अमीन चौधरी का। अहमद चौधरी को मारने के बाद ये अपना एक चालू था इनका दोस्त, वो भी अंदरून का। अच्छा, और ये मैं एक बात आपको बताता हूँ। खालिद हीरा तो जो था ना, वो इसका लंगोटिया था आतिफ चौधरी का, क्योंकि वो भी इधर का ही रहने वाली था। बाकी जो इसके दोस्त हैं, आगा नवीन वो किचरे का रहने वाला था, ठीक है जी। और दूसरे जो दोस्त थे, तो एक शमनाबाद से रहने वाला था, ये असद प्रिंस शमनाबाद में रहता था। तो ये सारी दोस्ती इनकी यहाँ थी। अब जो आबिद चौधरी है, उसने डेरा बनाया हुआ था यहाँ पे मजांग में, ठीक है जी। ये मजांग में, यहाँ पे मुझे नाम भूल गया उस जगह का, वहां पे इसने डेरा बनाया था। कॉलेज के बाद ये वहां पे सारे बैठे होते थे। और ये जब अरशद अमीन ने अपना सरोसूख स्पेन पे डाला ना ऊपर, तो ये भागे हैं। जब ये वहां पे गए हैं, तो असद प्रिंस के मरने के बाद, उसके बाद फिर आगा नवीद और ये सारे ऐसे ही बारी बारी करते, इनका मर्डर हुआ, इनकाउंटर हुआ, मैं इनकाउंटर ही कहूंगा। तो जी ये चीजें ऐसे चलती रही हैं। उनके बाद जब इनको वहां पे जाके हुई है ना, इन्फॉर्मेशन मिली है कि ये वहां पे है, और वहां से इनको लेके आए। कुछ कहते हैं जी ये पुलिस ने इनका इनकाउंटर किया आतिफ चौधरी का, कुछ कहते हैं जी जिस वक्त इसका इनकाउंटर होया कि अरशद अमीन चौधरी भी वहां पे मौजूद था। अब ये जितने मुंह उतनी बातें, ये अब मैं इसको आपको कंफर्म नहीं बता सकता कि अरशद अमीन वहां पे था कि नहीं था। अब हकीकत आपके सामने है कि उसका इनकाउंटर कर दिया गया। अब जब आबिद बॉक्सर को, जब आतिफ और आबिद बॉक्सर का 4 मरतबा आपस में टाकरा होंदा ना जड़ा, उस लास्ट टाकरे दे विच होंदा की है कि आबिद बॉक्सर ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਗਾ ਨਵੀਦ ਆਤਿਫ ਚੌਧਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋਸਤ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਉਹ ਫਲਾਫਲਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਮਸ਼ੂਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਗਾ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ, और आतिफ प्रिंस भी है। अब ये जो क्या ये बात जो थी ये कियास राई में हकीकत पर मबनी नहीं थी। आबिद बॉक्सर अपने असर रसूख का इस्तेमाल करता है और कल के लिए टीम अपनी टीम बनाता है। अभी आबिद बॉक्सर ने कह रहे हैं कि मैं रात में सो रहा था कि मुझे अननोन एक कॉल आती है और मुझे बताया जाता है कि आबिद बॉक्सर तुसी ना कल ना जाना उसे। उन्हें कहो क्यों? उन्हें कहा इसलिए कि कल तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਖੂਰਾ ਨਾਪ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। आबिद बॉक्सर अच्छा इन्होंने मार देना मनु, कहने हाँ मार देना। आतिश आबिद बॉक्सर अब तमासील में, अगले दिन तमासील थिएटर में
اپنی ساری فیلڈنگ لگا لیتا ہے. آصف کو اس چیز کی خبر مل جاتی ہے. آصف اپنی بیوی جو بنا رکھی تھی اس نے, جس کا نام جہانگیر نے بتایا ٹینا تھا, اب اس کے ساتھ تھا, اور علاقہ غیر کے لوگ بھی اس کے ساتھ تھے. اب یہ جب موقع پر پہنچتے دیکھتے کہ پولیس کی ٹھیک ٹھاک نفری ہے, اب یہ اٹیک نہیں کرتے, اب یہ وہاں سے اپنے آپ کو کلٹی کرتے ہیں. پٹھان اس کے جو دوست ہے لاہور میں ایکسرسائز جگہوں میں آ جاتے ہیں, اور یہ اپنی گاڑی کا رخ جو ہے علاقہ غیر کی طرف ڈال دیتے ہیں. اب یہ پنڈی کی سائڈ پہ جب پہنچتا ہے, پنڈی کی سائڈ, وہاں پہ اس کو ناکے پہ روکا جاتا ہے. یہ ناکے پہ نہیں رکتا, اور یہ ان پولیس والوں پر فائرنگ کر دیتا ہے, اور پولیس والے بھی جو ابھی فائرنگ کرتے ہیں, اور یہ موقع دیکھتے ہیں اور خود کلٹی ہوتا ہے, اور اپنی جو مشوقہ ہوتی ہے, جو اس کی گمنام بیوی جو تھی اور جو بعد میں ظاہر ہوتی ہے ٹینا, اس کو وہیں پہ چھوڑتا ہے, اور ایک لڑکا اس کے ساتھ چھوڑتا ہے, اور کہتا ہے یار میں نکلا, اور آتی وہاں سے رفو چکر ہو جاتا ہے. پولیس آتی ہے, لیڈیز کو اریسٹ کرتی ہے, لاہور انفارم کرتے ہیں, وہاں کے لاہور کو انفارم کیا جاتا ہے. عابد باکسر جب اس خواتین کے پاس جاتا ہے, اور اس سے پہلے کیونکہ وہ انٹروگیشن ان خواتین کی ہو چکی ہوتی ہے, انہوں نے سارے اصل حقیقت جو تھی کہ عاطف عابد کو مارنے کے چکر میں لاہور آیا, جب یہ سارے ان کو پتا سارے واقعہ کا ان کو جب علم ہوتا ہے, تو وہ سیدھا عابد باکسر کو فون کیا جاتا ہے. عابد باکسر پھر اپنے جتنے بھی سینئر آفیسرز ہوتے ہیں ان کو بتایا جاتا ہے کہ جناب عاطف چودھری دی جڑی منہ بولی بیوی گئی نا, انہوں راول پنڈی تو اریسٹ ہو گئی, لہذا میں انہوں انویسٹیگیٹ کرا. اس سارے پروسیجر کو 3 سے 4 دن ہو چکے ہوتے ہیں. عابد جب رخ کرتا ہے پنڈی کا, تو عابد کو ایک ان نون نمبر سے فون آتا ہے, اور فون وہ کس کا ہوتا ہے, کہندا وہ جی ہمیشہ اسے دشمنی پائیا نہ رکھیے, اور دشمن دارا نہ رکھیے, اور نسلی بندے نہ دشمنی رکھیے, اور میں نہیں چاہواں گا کہ تسی میری عورتاں تے تشدد کرو, انہاں نو انویسٹیگیٹ کرو, اے کم تانوں زیب نہیں دیندا, تہاڈی دشمنی میرے نال لگی ہے, میرے نال تسی جو مرضی کر رہے, پر میری جڑی خواتین ہے انہاں نو باعزت طریقے نال تسی بری کر دیں. لہذا عابد باکسر کو یہ چیزیں ناگوار گزرتی ہیں, اور وہ حسب معمول کے مطابق جب پنڈی جاتا ہے, اور پنڈی جب ان ٹینا کے سامنے جب انویسٹیگیٹ کے لیے بیٹھتا ہے, تو وہ انکاری ہو جاتا ہے, کہنا نہیں جی میں انویسٹیگیٹ نہیں کروں گا, اور یہ کہہ کر یہ واپس آ جاتا ہے. اب وقت گزرتا گیا, 2-4 مہینے گزرنے کے بعد اب بتایا یہ جاتا ہے کہ ارشد مین چودھری نے کچھ حواری جو تھے پیسوں کے بلبوتے پہ خرید رکھے تھے, اور مخالفین جتنے بھی عاطف چودھری کے مخالفین تھے انہوں نے اجرتی قاتلوں کو پیسے دے رکھے تھے. اب کیونکہ انہوں نے جتنے بھی جو گورنمنٹ سے ریلیٹڈ جتنے بھی اہلکار تھے اور جو پرائیویٹ اجرتی قاتل تھے, انہوں نے پیسے کے بلبوتے پر ان کو خرید رکھا تھا. اب آصف چودھری کو پکڑنے کی غرض میں انہوں نے متعدد ایسی ٹیمیں تشکیل دے رکھی تھی کہ تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے ہم عاطف کو اپنی حراست لے سکیں. اب ہوتا یوں ہے کہ آصف چودھری جب کندے نے نا جدو زندگی ساتھ چھڑ دوے تے موت کیرا تنگ کر لوے, تو دو وڈے تو وڈا بھی شخص جڑا گیا جتنا مرضی نامی گرامی شخص بھی ہوئے گا نا, انہوں موت کیرے چ للی لندی. اور اسی طرح عاطف کے ساتھ بھی ہوتا ہے. عاطف بتایا جاتا ہے اپنے دوستوں کے ہمراہ اپنا ایک جگہ پر جا رہا ہوتا ہے, اور گاڑی روکواتا ہے, کہنا یار گاڑی اتنے روک یار, سگریٹ لینے کی غرض سے یہ گاڑی سے باہر نکلتا ہے, اور جیسے ہی یہ گاڑی سے باہر نکلتا ہے تو اس کو گولیوں سے چھلی کر دیا جاتا ہے. اور عاطف کو اس دوران کافی زیادہ فائر لگتے ہیں, اور اس کو مقامی اس کے جو دوست احباب ہوتے ہیں اس کو مقامی پشاور کے ہاسپٹل میں اس کو ایڈمٹ کر دیتے ہیں, اور یہ وہاں پر زیر علاج جو تھا ہاسپٹل میں, وہاں پہ اکیلا تنتنا, نہ کوئی دا یار ہے نہ کوئی دا ساتھی ہے, پر ہون صرف اور صرف اگر موجود ہے کل ہے. اب عاطف جو تھا وہ ہاسپٹل میں, پشاور کے ہاسپٹل میں زیر علاج ہے, اور اب پنجاب کی پولیس وہاں پر جاتی ہے اور عاطف کو اپنی کسٹڈی میں لیتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ عاطف اتنا بیمار اور اتنا کمزور ہو چکا تھا کہ اس سے چلا بھی نہیں جا سکتا تھا, اور ویل چیئر پہ
اس کو لاہور میں لایا جاتا ہے اور اس کو سب سے پہلے اسلام پورہ تھانے میں لے کے آتے ہیں, پھر بعد میں اس کو لوہاری تھانے میں لے کے آتے ہیں, اور بتایا جاتا ہے جتنی جگہ شیخ خالد. بھائی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا عاطف چودھری کے ساتھ ماضی میں بڑا اچھا تعلق رہا ہے, آج ہمارے ناظرین کو عاطف چودھری کی کوئی ایسے واقعات بتائیں کہ وہ اس کا کریکٹر کیسا تھا اور کس کریکٹر کا وہ مالک تھا, اور اس کی ابتدائی زندگی تھی وہ کیسی. دیکھیں جی, عاطف چودھری جہاں تک ان کے بڑے ہیں نا جی, ماشاءاللہ ان کا نام ہے جی حاجی نواز, جو میرے پرسنل دوست ہیں. ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں اخلاق کا, وہ بھی ناظم ہے. اور عاطف صاحب جو علاقے میں اس کا نام رہا ہے نا, اس نے اپنے اس علاقے میں کسی کو تنگ نہیں. ماشاءاللہ میاں شہباز صاحب کا آفس رہا ہے میری شاپ پہ, کوئی 88 میں 1988 میں, یہ ساتھ ہی میری بلڈنگ ہے, وہاں برگر ہاؤس ہے اب جو لیٹسٹ بنا ہوا ہے. پہلے یہاں عاطف چودھری کا 4 مہینے دفتر بھی رہا ہے, جو کہ میاں شہباز صاحب کا تھا, لیکن انہوں نے اسٹوڈنٹ لائف میں اپنا آفس بنایا تھا شہباز صاحب کے لیے, تو جس کو ہم مطلب سپروائزر کر رہے تھے. اور ماشاءاللہ 4-5 ہزار اسٹوڈنٹ روزانہ کی میل ملاقات تھی ادھر, لیکن علاقے میں کوئی خوف راس نہیں پھیلایا انہوں نے. ادھر اس کا جتنا بھی وقت گزرا ہے وہ عزت سے گزرا. آپ پورا علاقہ بھی اندرون شہر کا وزٹ کریں گے نا, اس کی نام اس کا ضرور پنجاب میں نمبر 1 پہ گیا ہے اسٹوڈنٹ لائف میں, اور اس میں کوئی شک شبے کی گنجائش نہیں ہے. سیاسی لوگوں نے اس کو استعمال کیا ہے. پرسنل اس کا والد بھی مزدور تھا, اور وہ خود بھی ایسا نہیں آپ کو ملے گا کہ اس نے بہت ساری جائیدادیں بنائی ہیں لوگوں سے, انہوں نے کوئی جگہ وغیرہ لی ہے, ایسا نہیں. وہ اس طرح کا وہ بدماش ہے. ویسے اس کا نام بدماشی میں پنجاب میں بڑا تھا, کیونکہ اس کا ماشاءاللہ وہ کیا نام ہے, ایک پولیس انسپیکٹر تھے عابد باکسر, ان کے ساتھ 3-4 مقابلے ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے اس کا نام کافی عروج پہ چلا گیا, کافی ہٹ ہوا ہے. اتنا مجھے پتا ہے کہ جو لاسٹ ڈے تھا نا اس کی زندگی کا, جی جو آخری کھانا کھایا ہے نا انہوں نے, وہ بھی شیخ چٹخارا کا ہی کھایا ہے, اور اس کی اگلی صبح بیچارہ مقابلے میں پار ہو گیا. لیکن بھائی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے ایک بڑی عجیب و غریب سی بات کی ہے کہ جی عاطف چودھری جو کہ کسی قسم کا بھتا اور یہ اس قسم کی اس کے لوازمات نہیں تھے, لیکن علاقے کی حد تک وہ ہو سکتا ہے کہ پازیٹیو پہلو پر چلتا ہو, لیکن اس علاقے کے باہر اس نے کسی سے بھی پیسے مانگنے کی کوشش کی ہے, اور اگر کسی نے نہیں دیے تو اس نے اس کے ٹانگوں پہ فائر لازمی مارے. سر سنا ہے مال روڈ پہ ایسا وقوع ہوا ہے, وہ جو کو برگر ہاؤس والے تھے, لیکن ہمیں اس بارے میں علم نہیں ہے. تو آپ اس علاقے میں جو ہے نا, جہاں تک ہم اپنے حلقے کی بات کریں گے نا, تو یہاں ان کی ایسی کوئی ریپوٹیشن, کیونکہ یہ وہ علاقہ ہے لوہاری گیٹ, جہاں اس کی رہائش ہے, میری بیک سائڈ پہ رہائش ہے اس کی. اب اس کا گھر وزٹ کر کے آئے ماشاءاللہ, یہاں اس نے کسی سے بدتمیزی نہ لی ہے نہ کبھی کسی سے مانگا ہے. کیونکہ جس مقام پر آپ بیٹھے ہیں یہاں پر لاہور کے جتنے بھی ٹاپ ٹینز ہوئے ہیں, جس میں حنیفہ بابا, جس میں عاطف چودھری, اور اس علاقے میں حنیفہ بابا میرے لنگوٹی ہیں جی, ہمارے محلے دار ہے, میرے ساتھ ہی ان کے گھر تھا. حنیفہ بابا بھی ہاتھوں سے ہی پیدا ہوئے ہیں, ہاتھوں سے ہی گئے ہیں. اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ حنیفے کی ملاقات میری آخری کراچی میں ہوئی, اس سے اگلے دن ہی بیچارہ وہ پکڑا گیا, اور بڑے کراؤڈ میں ہم کھانا کھانے کے لیے نکلے ہوئے تھے وہاں. اس نے مجھے آواز دی, میرا نام ویسے خالد ہے, بچپن میں مجھے کھادا کہتے تھے. مجھے کوٹ کراؤڈ میں کسی نے آواز دی کھادے کر کے, میں اپنی فیملی کے ساتھ جا رہا تھا, میں نے توجہ نہ دی, پر اتنا مجھے پتا تھا کہ بچپن میں یہ نام میرا رہا ہے. جب میں دوبارہ چلا پھر مجھے آواز دی, تیسری مرتبہ جب آواز دی تو میں فیملی کے ساتھ ٹھہر گیا. میں نے کہا یار مجھے ذرا دیکھ لینے دو, یہ بندہ مجھے ہی کوئی پکار رہا ہے. جب میں نے دیکھا تو ایسے کر کے 2 انگلیں اس نے اٹھائی ہوئی تھی, تو جب میں قریب گیا تو میں نے دیکھا کہ حنیفہ, گلے ملا, انہوں نے مجھے کھانا کھلایا ادھر سے ہوٹل سے, بڑی عزت کی. اگلے دن ہی جو ہے نا وہ ہمارے ڈاکٹر تھے جو ہماری فیملی تھی,
تو ان کو جب میں نے بتایا نا کہ ان کا پنجاب میں بڑا نام ہے تو ان کو یقین نہ آیا، لیکن جب اگلے دن اس کا فیوچر چھپا، پولیس مقابلہ ہوا، تو پھر وہ بڑے حیران ہوئے. اب وہ ڈاکٹر امریکہ میں ہیں، وہ اس وقت تو بڑے پریشان ہوئے دیکھ کے کہ یار اتنے بڑے بندے سے ملاقات ہوئی ہے ابھی. یہ ناظرین، جیسے کہ آپ نے شیخ صاحب کی گفتگو کو سنا، انہوں نے اپنی زندگی کی جو تقریباً 1/4 حصہ جو ہے وہ یہاں پر گزارا، اور اس دوران جتنے بھی ٹاپ 10 گزرے ہیں، جنہوں نے پنجاب بھر میں جتنے بھی نامی گرامی جو لوگ ہوئے، جنہوں نے پنجاب میں اپنے خوف کے ڈنکے بجائے، خوف کے نام پہ ڈنکے بجائے، اور آج ان کا یہ کہنا ہے کہ میں عاطف چودھری ہو، حنیفہ بابا ہو، انہوں نے ہم پر شفقت کا ہاتھ رکھا. اب اس سارے سسٹم میں میں اپنے ناظرین سے یہ بات کہنا چاہوں گا، کتنے گئی ہو پیسے، کتنے گئی ہو طاقت، اور کتنے گئی ہو سفارچی جڑے کہ عاطف نوں پہلے چکتے سی، اور جدو بے سہارا ہویا اور جدو دے پیچھے کوئی ایسی طاقت نہیں رہی تے ادو انہوں نے اپنی کنارہ کشی اختیار کر لی. بااثر لوگوں نے ہاتھ چک لیتا، کیونکہ یہ بااثر لوگوں سے بھی پیسے وصول کرنے کے چکر میں پڑ چکا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے ہاتھ اٹھایا جب، اور آصف گرفت میں آ جاتا ہے. اور پھر وہی ہوا جو ازلوں سے ہوتا ہے کہ عاطف چودھری کو منو من مٹی کے نیچے دبا دیا جاتا ہے. یہ ہے وہ کہانی، یہ ہے وہ ایک ایسا حقیقت پر مبنی سٹوری جو کہ نوجوان نسل جو ہے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے غلط راستے اختیار کرتے ہیں، ان کا انجام بھی ایسے ہی ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حیدر رانا کو اجازت دیں.